कुरान के राजी यूसुफ अलैहिस्सलाम मासूम दे खूब उली इन्नी रअयतु अहद अशर कौकबा वश्शम्स वल्कमर रअयतुहुम ली साजिदीन। ए प्लारा बेगा में खूब लिदले दे यऊलस तूरी और नवर स्पोगमई माता सजदाओ प्लारे वर्तवल ये प्लारा खूब मिली दले यऊलस तूरी और नवर स्पोगमई माता सजदा कई प्लारे वर्तवल ला तक़्सुस रुयाक अला इख्वतिक पाम कवा बचिया चिदा खूब बिरुणु तौनवे फयकीदू लक कैदा सफरेब बदर तजनी रूणे वावरे हाँ तस्तूरी जान तप सजदा गुर्जे उस प्लार तजान निज देके और मुंग तिलरी के राजई चिदादरी कुदमा रूणे फरेब जोड़ का दे बोतलो कुई के वाच कुई के वाच दगाड़ा जामे के ओशले दिफा दिख दगाड़ा की तावीजो अगर कमीज पके हो आदम अलैहिस्सलाम द जन्नत करावतो अचो जिब्रील रा गए कभी से प्राणिस्तो होते और वागस्तोलो तो कुई की अजीजानो द यूसुफ अलैहिस्सलाम जिगरावा कुई के सो रजे तेरे काफिले वाला तेरे दाव दायरविस्तो मिस्र ते बोतलो जुलेखे उड़ान देना खूब खिली दिले हो आगे खरीद को कि सडे रोक ददा पची चरता अतौरज डेरायमो पांगू के नाला बखलासी जुलेखा यो बला मजेदार हो कुरान की दीचे नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़सस अहसन सीगा पेज नहीं चरता तालिबान दरकिश्ता सीगा इसमें कम बाबना गड़े वड़े बनो वावरे मुख्तलिफ आवाज में ये खाओ गोरेगी अजीजानो दायो बल्ट के और शरोफाओ करो माओ बाबे फालो बाबे तफील नामे दरिया दी खुदा में वावरे पागा खुदा बावरों के चाचा पैदा की सीगा और तरकीब और मंतिक कुलियात न दर्द पंज देश का काल लगे मुड़ियान बने अरे खबर पूछ सीगा और तरकीब न पोए दे और द मंतिक कजिए नश्वे जोड़ो ले पिंज देश का काल लगे मुड़ियान बने तासु उड़ुंबे के शौक कोई हिदाया हुआ मो दगदा मिशकात शरीफ है मो जलालैन शरीफ है मो फलाने में मो फलाने उलमा लिखी कि दी किसी तखुदा डेरा खस्ता वाले हुए वैसे क्या डेरा खस्ता वर्त हुई दी किसी मालिक डेर खस्ता हो नुज़िका किसी तम खुदा खस्ता हो मालिक सुमरा खस्ता टोली दुनिया तो सल दरजे हुसन रागले वो सल दरजों के सलूरनीम शला दरजी यवाज़ यूसुफ अलैहिस्सलाम दुमरा हसीन जुलेखा साहबा लेवाने कुरान में लिखी कद शगफहा हुब्बा इन्ना लनराहा फी दलालिम मुबीन। बिजली डालो कद शगफहा हुब्बा هذه الكلمات ترياق مجرب للحب اسمعوا يا حضرات طلباء الكرام هذه الألفاظ ترياق مجرب إن تطيقوا فهمتم؟ قد شغفها حبا إنا لنراها
फी ضلال मुबीन। दारंग से कुरान के राजी कि यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोटा के गिर वर्ते संग चल यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह अकबर हुए पर दरवाजा और मंडी अरे दरवाजे तब बच्चे वर्ते दरवाजे में औरत खुला आखिरी दरवाजा चरा हुआ तो लमन ने उन्हीं वो लमन पे उठलो अल ताजीज मिस्र द जुलैखी खावन वाला वेल दावली कुरान के राजी च जुलैखी वर्ते हुई च सब के दाग सड़ी सर चिस्ता कोर वाला द पारा सो खाइन अगर उन्हीं वो जेल के वाचो जेल के वाचो लो दा बीमार डॉक्टर आ गए तो वजीर आजम खजा वसा डॉक्टर कता सु ख्याल कई जमुन पर मुल्क के जो वजीर आजम शी या सदर शी या दालोइनो दगशी दा स्पेशलिस्टान चिदी दुई ब्या पखपल स्पेशल डॉक्टरानो के वाली तासु पोषु नुदागी क इंगे वाचेम दे और मंडे वही कपोज रो बेगी कर बस कुछ चल ख्वार ख्वारी स्ताव जमाना को चिलास रावड़ी 100 रुपए वर्ग चिलास अरियान पदे चिदा स्पेशलिस्टान अगर सड़े जुए बचे मोर प्लार रोर खजा दूर दावर वली चे सोक द 25 रुपए वरज मजदूर भी पसरा कुना हाँ जी बात गोरी मत आप डॉक्टर आ गए तो वजीर आजम खजा वसा डॉक्टर कता सु ख्याल कई जमुन पर मुल्क के वजीर आजम शी या सदर शी या दालोइनो दगशी दा स्पेशलिस्टान चिदी दुई ब्या पखपल स्पेशल डॉक्टरानो के वाली तासु पोषु नुदागी क इंगे वाचेम दे और मंडे वही कपोज रो बेगी कर बस कुछ चल ख्वार ख्वारी स्ताव जमाना को चिलास रावड़ी 100 रुपए वर्ग चिलास अरियान पदे चिदा स्पेशलिस्टान अगर सड़े जुए बचे मोर प्लार रोर खजा दूर दावर वली चे सोक द 25 रुपए वरज मजदूर भी पसरा कुना हाँ जी बात गोरी मत आप 100 रुपए द कम देना वरना अब कम देना सन और ब्याज 200 रुपए वर्त दारू जमुन खार के डॉक्टर दे जो चिकला डॉक्टर तजानो खेम आना न वरना आना डॉक्टर नासिर योजले वकतमा मालसूम रफीस की वाले 50 रुपए माला नम नदर कुम चसदे माँ के राजियात क्रिया वापस वाला माँ के दे सशे ज्यादा अगाड़ो खान दी नडर को सनाक सड़े खुदा का औरत वो खान माते ते चिकल और बीमारी की ब्यार आजाद बदिया से गो माल गोरे जमा पर इमल के दाहक नहीं अस्पताल की गज कमरे के स्टेज तेरे के मानना बाला दर दा अस्पताल स्टासु द प्लार लीड रीडिंग सोप अंग्रेज ऑफिस पर इज्जत आला दर ठीक पदे डॉक्टरानो जान गोरे वाना मवर तासु पोषुई यो हाल दे डॉक्टर राग है जुलेखा बीमार नबजी गोरी दे वजीर आजम बेगम जुलेखा वर्ता हुई सरे बाली ने मल बरखेज नादान तबीब असरे बाली ने मल बरखेज नादान तबीब दर्द मंद इश्क रा दारू बजुज दीदार ने लरिशा अगर बीमारी माता दे इश्क स्ता पदारो दान जुड़ी ब्या हुई कुजाल शुद सर्वे बन यारब कि दर बुस्तान में बीनम शुदम मुश्ताक चू बुलबुल गुले रेहान में बीनम कुजाल शुद सर्वे मन यारब कि दर बुस्तान में बीनम शुदम मुश्ताक चू बुलबुल गुले रेहान अजीजान
यूसुफ अलैहिस्सलाम په जेल کې دی دا بار دیونه سبم صرف ګوما یوسف علیہ السلام جیل نه راووتو تقاضا دا ما ته ګوري نه فلان دی جنکای راوسته چې سیلاج راته وخی چې د ما ته خالی خو ګوري کړه د مینې تقاضا بلې تاسو مونږ په مینو څه پوهیږو د مینې تقاضا دای چې تمام تن میں درنجو پسی روڑوے تمام تن میں درنجو پسی روڑوے خوب ماد تورستر گویو نظر وے دل سوزی بزمال در معلوم شی کتما غندی بی دل لوز دل بروے عشق تقاضا دادا چا سدی یو ځلې چرتا ما ته وکته نو بیا کده رنجو غوندې زوړ شوم فکر لکه صحابه په سردار کونین ته تور جوبا او تور پټکې اورځه اغوسته په منبر ولا داسې چوکته ورته لاره جانا چی بد کر دی بلا اندر بلا ارے جانا چی بد کر دی بلا اندر بلا کر دی یکی چشمے سیاہ داری دیگر سرما درود تاسو خیال راکړئ نو عرض مې داو چې د عشق تقاضا داو چې نکای د مصر ټوله راوغوښتې چې څه چل راته اغي ناس دي روټای خوري او د په حمام کې جوړ الله خو چراوی وستو ایله چړې او مالټي لاس کې ور کړې وي چراوی څو دله وکړه هغه ټول چې نه کو خپلې ګوتې وسه وې دا یوسف ته چې تاسو په زبدنامه کړی چې زلیخا په خپل غلام نه مور به چې بچیاو دي شرمولم د مصر خزی تانه را کوي چې لور دي په غلام نه لدا زلیخی به ورته سي زلیخی له مور مکړه ما تدا خبر نور واک زمان دے پلاس واک میں دبل رے زوی وڑے دے لما تشم گوگل دے لکہ عشق وہی دے مولانا روم نے چاہتا پوچھ کو چاہ عاشقی سے تو اگر تل عاشقی چیز بگو بندے جانال بودل دل بدست دیگر دادن حیران بودل رب بلنا ورکے خپل به بیړه ګر د اسلام مانام داد اسلام وای دیتا چړ بل ورکی او خپل به زړه ګورا یونیورسيټي کې مې تقریر کولې او الک را پاسې ده ویجی د اسلام داسې سمپل غوندې معناو کې سمپل مال سمپل معناو کوم ویل مال ډیره سمپل ویل ډیره سمپل مال چې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه دا سمپل معنا چې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په غورس